बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मेरी जिंदगी का बहुत अहम दिन था, बल्कि हम सब भाइयों की जिंदगी का सबसे अहम दिन। हमने अपने बाप की छोटी सी फैक्ट्री को अपनी मेहनत के बलबूते पर आज एक बड़ी कंपनी में बदल दिया था। हम भाइयों ने दिन रात मेहनत की थी और हमें आज अवार्ड दिया जाना था। और कुछ दिनों बाद सारा पेपर वर्क मुकम्मल हो जाता और हम 5 भाई अपनी अपनी अलहदा अलहदा जायदाद ले लेते। लेकिन ऐन उस वक्त जाने कहाँ से एक लड़की आ गई और हजारों लोगों के बीच खड़ी होकर चिल्लाकर कहा, मैं तुम लोगों की बहन हूं, इस जायदाद में मेरा भी हिस्सा बनता है। हम सब भाई उस लड़की की बात सुनकर चौंक गए। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं था, क्योंकि हमारी कोई बहन थी ही नहीं। जरूर वो लड़की हमारे दुश्मनों में से किसी ने भेजी थी, ताकि हमें लोगों के सामने मशकूक बना सके। वो लड़की सबको देखकर कहने लगी, मैं झूठ नहीं बोल रही हूं, मेरे पास सारे सबूत हैं, चाहे तो आप डीएनए करवा लें। मेरी माँ ने मुझे बचपन में बेच दिया था और 20 साल मैं अपने घर वालों से दूर रही हूँ। आज अपना हिस्सा लेने आई हूँ। वो लड़की दिखने में कहीं से भी हम जैसी नहीं लग रही थी, ना ही उसकी शक्ल हमसे मिलती थी, मगर वो लड़की जाने क्यों इसरार कर रही थी। हम सब बहुत परेशान हो गए थे। मैंने ही थोड़ी समझदारी का मुजाहरा किया और सबके सामने ऐलान किया कि ठीक है, हम तुम्हारा डीएनए करवाएंगे। अगर तुम हमारी बहन निकली तो तुम्हारा हिस्सा तुम्हें लाजमी देंगे। मैं उस लड़की को पहचान गया था। हम 5 भाई इस शहर के मशहूर बिजनेसमैन थे और सारा जमाना जानता था कि इस मकाम तक पहुंचने के लिए हम पांचों ने कितनी मेहनत की थी। मैं तो अब भी इतनी मेहनत करता था जितनी पहले, मगर मेरे भाई कहते थे कि जिंदगी से लुत्फ भी लेना चाहिए, इसीलिए वो अक्सर घूमते फिरते रहते थे। वैसे तो जिंदगी में सब कुछ ठीक ही था और जिंदगी अच्छी जा रही थी, मगर कुछ अरसे से बहुत कुछ अजीब हो रहा था। मैं जिस रास्ते से ऑफिस आता था, वहां सिग्नल पर एक नकाबपोश लड़की मेरी कार के दरवाजे पर आकर कहती, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, मेरी बात सुन लें। मैं इस किस्म के भिखारियों से अच्छी तरह से वाकिफ था। ये अगले बंदे को बाहर बुलाकर भी उससे पैसे ही मांगते थे, इसीलिए मैं उसकी बात को इग्नोर करके गाड़ी आगे बढ़ा दिया करता था। वैसे वो लड़की दिखने से भिखारन नहीं लगती थी। उसने नकाब किया होता था और कपड़े भी अच्छे पहने होते थे। एक दिन मेरे बड़े भाई ने बताया कि रोज एक लड़की उनको फोन करके कहती है कि आपसे बात करनी है। भाई कहने लगा, जाने कौन लड़की है जो रोजाना फोन करके तंग करती है। अब तो मैं फोन सुनता ही नहीं हूँ। मैं उनकी बात सुनकर चौंक गया। मेरे जहन में वो लड़की आई जो मुझे रोजाना रास्ते में मिलती थी। मैंने भाई को कहा कि आप मोहतात रहा करें, आजकल फ्रॉड बहुत हो रहा है। कुछ दिन सुकून से गुजर गए। मुझे वो लड़की नजर न आई तो मैंने सुख का सांस लिया, मगर मैं क्या जानता था कि वही लड़की हमारी बहन बनकर सबके सामने आ जाएगी। घर आकर मैंने जब माँ से पूछा कि क्या हमारी कोई बहन है, तो माँ गड़बड़ा गई और कहने लगी, तुम जानते तो हो, तुम्हारे बचपन में ही एक ही बहन हुई थी तुम्हारी, और वो बचपन में ही मर गई थी। मैंने उसे बताया कि आज एक लड़की आई थी और कह रही थी, बाप की जायदाद से मुझे भी हिस्सा दो, मैं तुम लोगों की बहन हूँ। माँ ने कहा, वो लड़की झूठ बोल रही है, तुम उसकी मत सुनो। अगर वो तुम्हारे दफ्तर आए तो धक्के देकर उसे निकाल देना। माँ की बातों से अंदाजा हो गया था कि वो लड़की झूठ ही बोल रही थी। वैसे भी कुछ दिनों से मैं नोटिस कर रहा था कि कोई जैसे हर पल हमारे पीछे है, हम पर नजर रखे हुए है। मुझे लगा था ये वहम है मेरा, लेकिन अब यकीन हो गया था कि जरूर वो लड़की ही हमारे पीछे है और हमारे बारे में मालूमात इकट्ठी कर रही होगी। और उसे जब सब कुछ पता चल गया तो मेरी बहन होने का दावा करने लगी। अगले दिन मैं दफ्तर में था जब वही लड़की मेरे पास आई। मैं उसे सबूतों के साथ सबके सामने
बेनकाब करना चाहता था। इसीलिए कह दिया कि परसों आना, तुम्हारा डीएनए करवाएंगे। वो लड़की चली गई तो मैंने अपने एक डॉक्टर दोस्त से वक्त ले लिया। घर आकर माँ को सारी बात बताई, क्योंकि वो बहुत परेशान हो गई थी जब से उसने सुना था कि कोई लड़की हमारे पीछे पड़ गई है। उस शाम मैंने माँ को कहीं चोरी छुपे जाते देखा तो चौंक गया। मैंने सोचा सुबह माँ से पूछूंगा, मगर मुझे याद ही नहीं रहा। अगले दिन मैं घर वापस आ रहा था कि रास्ते में उस लड़की को देखा। मुझे उस पर शक तो पहले से ही था। सोचा इसका पीछा करके देखता हूँ कि किससे मिलने जाती है और इसे किसने हमारे पीछे लगाया है। मैंने गाड़ी लड़की के पीछे मोड़ ली। थोड़ी आगे जाकर सड़क पर वो लड़की जिससे मिली, उसे देखकर मेरे कदमों तले से जमीन खिसक गई। वो मेरी माँ से मिल रही थी। मैं अपनी हैरत पर काबू न रख सका और गाड़ी से उतरकर उनके पास चला गया। मुझे देखकर माँ घबरा गई। मैंने पूछा, आप इस लड़की के साथ यहाँ क्या कर रही हैं? तो माँ कहने लगी, मैं इसे समझाने आई थी कि मेरे बेटों को तंग न करे। मैंने देखा उस लड़की की आंखों में आंसू थे और वो भागती हुई वहां से चली गई। मैंने मशकूक से अंदाज से माँ को देखा। अगले दिन मैं इंतज़ार करता रहा कि वो लड़की आए तो मैं उसका डीएनए करवाऊं, मगर वो ना आई। दूसरे भाई कहने लगे वो लड़की झूठी है, इसीलिए तो डीएनए टेस्ट का नाम सुनते ही भाग गई। मुझे भी यही लगा था कि ज़रूर वो लड़की फ्रॉड होगी, मगर मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि हकीकत कुछ ऐसी होगी। एक हफ्ता बाद की बात थी। उस दिन मैं ऑफिस से थोड़ा जल्दी घर आ गया था। ड्राइंग रूम से मुझे बोलने की आवाज़ आई तो मैंने अंदर झांका और मैं चौंक गया। अंदर वही लड़की खड़ी थी, मेरी माँ से बातें कर रही थी। मेरी माँ उससे कह रही थी, अगर तुम वापस न गए तो मैं खुद उन्हें बता दूंगी कि तुम यहाँ हो, चली जाओ। वो लड़की ऊंची आवाज़ में मेरी माँ से कहने लगी कि कैसी माँ हो तुम, मैं बेटी हूँ तुम्हारी और तुमने मुझे बचपन में बेच दिया और अब भी मुझे धमकियाँ दे रही हो कि मैं अपनी ज़बान बंद रखूं। मेरी माँ बेजारी से बोली, तुम्हें जितने पैसे चाहिए मैं दूंगी, मगर तुम यहाँ से निकल जाओ और कभी ये बात अपनी ज़बान पर ना लाना कि तुम मेरी बेटी हो। अपनी माँ के मुंह से ये सुनकर कि वो उसकी बेटी है, मेरे सर पर आसमान फट गया। मैं उसके सर पर पहुंच गया तो मेरी माँ मुझे देखकर घबरा गई। मैंने माँ से कहा, मैंने सब कुछ सुन लिया है, मुझे सब सच बताओ कि ये लड़की क्या वाकई मेरी बहन है। मेरी माँ ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया और कहा, हाँ ये तुम्हारी बहन है। मैंने बचपन में तुम लोगों से झूठ बोला था। मैं तो अपनी जगह हैरान परेशान खड़ा रह गया। मुझे यकीन न आया कि मेरी माँ ने इतने साल अपनी बेटी को खुद से दूर रखा और इस बेटी को जिसकी पैदाइश के लिए वो सालों मन्नतें मांगती रही थी। मेरा मासी मेरी आंखों के सामने घूम गया। सुना है बेटी की माँ होना बड़े ही फख्र की बात होती है और माएँ बेटी की आरजू करती हैं ताकि वो उनका सहारा बन सके, लेकिन हमारे घर में बिल्कुल उलट था। ऐसा लगता था कि इस घर में बेटे होना गुनाह की बात है। मेरा नाम सुहेल है और हम 5 भाई थे। मैं तीसरे नंबर पर था। मेरे बाप की एक छोटी सी फैक्ट्री थी जिसको तरक्की देने की कोशिश में वो हलकान होता रहता था और घर से बाहर रहता था। उसे न माँ की फिक्र थी ना ही हम भाइयों की फिक्र। तो हमारी माँ को भी हमारी नहीं थी। ऐसे लगता था जैसे वो हमें पैदा करके भूल गई है। हमारे घर में चाची रहती थी, वो बहुत अच्छी थी। उसी ने हमारी परवरिश की। माँ हर वक्त बस मज़ारों के चक्कर काटती रहती, कभी किसी दरगाह पर जाकर चढ़ावे चढ़ाती और कभी किसी। मैंने एक दिन चाची से पूछा कि माँ क्या करती है, हमसे प्यार क्यों नहीं करती? तो चाची ने दुखी होकर बताया कि तुम्हारी माँ को बेटे नहीं बेटियाँ चाहिए थी, मगर खुदा का करना ऐसा है कि अब तक उसकी बेटी नहीं हुई। उसको बेटी की बहुत तड़प है। मैंने हैरान होकर पूछा, चाची ऐसा क्यों है? लोग तो बेटों के लिए दुआएं मांगते हैं, फिर माँ को बेटी का शौक क्यों है? चाची कहने लगी, मैं नहीं जानती कि उसे बेटी इस कदर क्यों प्यारी है या उसकी इस कदर क्यों ख्वाहिश है।
شادی کے بعد سے اس کی خواہش ہے کہ اس کے ہاں بیٹی ہو جائے، مگر اللہ نے ابھی تک اس کی سنی نہیں اور بیٹی کے بجائے اسے 5 بیٹے نواز دیے۔ مجھے لگتا تھا یہ بس ماں کی خواہش ہی ہے، مگر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ بیٹی کی چاہ میری ماں کا جنون بن چکا ہے۔ وہ ننگے پاؤں میلوں چل کر درباروں پر جاتی تھی، اس کے پاؤں میں چھالے پڑ جاتے تھے، مگر وہ ہار نہیں مانتی تھی۔ ایک دن میری ماں مجھے ساتھ لے کر ایک دوسرے گاؤں گئی۔ وہاں کسی نے میری ماں کو کہا کہ اگر تم یہاں سے اپنے گھر تک ننگے پیر چل کر جاؤ گی اور سارے راستے دعا کرتی رہو گی تو تمہارے ہاں بیٹی پیدا ہو جائے گی۔ میری ماں نے ایسا ہی کیا، ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں تک کا سفر پیدل کیا، اور گھر آ کر اس کے پیر دیکھے تو میں ہکا بکا رہ گیا۔ اماں کے پیر زخمی ہو چکے تھے، مگر اس کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ کہنے لگی جب میری بیٹی پیدا ہو جائے گی تو مجھے یہ تکلیفیں بھول جائیں گی۔ اماں کا پاگل پن دیکھ کر اب میں بھی دعا کرنے لگا کہ ہماری ایک بہن ہو جائے، اور آخر سالوں بعد اماں کی اللہ نے سن لی۔ اس وقت میں 10 سال کا تھا جب میری بہن ہوئی۔ ہم سب لوگ بہت خوش تھے کہ اب اپنی چھوٹی سی بہن کے ساتھ ہم مل کر کھیلا کریں گے۔ اماں بہن کو لے کر گھر آ گئی۔ ہمیں تو لگا تھا کہ جتنی چاہ اماں کو بیٹی کی ہے وہ تو اسے ہتھیلی کا چھالا بنا کر رکھے گی، مگر وہ روتی رہتی اور ماں فون پر کسی سے بات کرتی رہتی۔ ایک دو بار کچھ عجیب سی عورتیں بھی ہمارے گھر آئیں اور ہماری چھوٹی بہن اور اماں کو لے کر کہیں چلی گئی۔ میں نے چاچی سے پوچھا مگر اسے بھی کچھ پتہ نہیں تھا۔ میرے باپ کو تو بس اپنا بزنس جمانے کی فکر تھی، اسے کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ 2 دن بعد اماں منی کو لے کر گھر آ گئی۔ میں محسوس کر رہا تھا کہ اماں کو منی کی اب کوئی پرواہ نہیں رہی۔ منی 1 مہینے کی تھی جب اسے بخار ہو گیا، مگر اسپتال جانے کے بجائے اماں بہن کو لے کر نانی کے گھر چلی گئیں۔ ہم روز انتظار کرتے کہ ماں بہن کو لے کر کب گھر آئے۔ ایک دن ماں کا فون آیا، اس نے روتے ہوئے بتایا کہ تمہاری بہن بیمار ہو کر فوت ہو گئی ہے۔ ہم سب کو بہت دکھ ہوا۔ امی 2 مہینے نانی کے پاس رہنے کے بعد گھر واپس آ گئیں۔ اس دن کے بعد سے ہم نے امی کو بیٹی کی خواہش کرتے نہیں دیکھا۔ وہ ذرا بھی دکھی نہیں لگتی تھی، لگتا تھا اسے بیٹی کی یاد بھی نہیں آتی تھی۔ وہ اب ہم سب بھائیوں سے پیار کرنے لگی تھی اور زندگی یوں ہی چلنے لگی۔ ہم بھائی بھی خوش تھے کہ اب ہمیں ماں کا پیار ملنے لگا ہے۔ ہم بہت غریب ہوا کرتے تھے، مگر پھر ایک دم سے جیسے دولت کی بارش ہونے لگی۔ قسمت کی دیوی ہم پر مہربان ہونے لگی اور ہم امیر ہوتے گئے۔ جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے گئے تو یہ بات ذہن سے نکل ہی گئی کہ ہماری کوئی بہن بھی ہے، اور آج سالوں بعد جانے وہ کہاں سے آ گئی تھی۔ اماں کا رویہ تو بہت ہی عجیب تھا۔ بجائے بیٹی کو دیکھ کر خوش ہونے کے وہ اسے دھمکیاں دے رہی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے کوئی بہت بڑا راز ہے جو اماں نہیں چاہتی تھی کہ ہمیں پتہ چلے۔ جانے یہ سب کیا چکر تھا؟ میں اس وقت کچھ بھی سوچنے کی حالت میں نہیں تھا، اسی لیے اپنے دفتر چلا آیا۔ اب تو DNA کروانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں تھا، کیونکہ ماں نے خود اقرار کر لیا تھا کہ وہ ہماری بہن ہی ہے۔ مگر یہ سب کیا تھا؟ ماں نے بچپن میں ہمیں اسے کیوں نہیں دے دیا تھا؟ وہ تو خود بیٹی کی چاہ میں پاگل ہوئی جاتی تھی۔ میں نے اس لڑکی کو اگلے دن دفتر میں بلا کر کہا کہ مجھے شروع سے ساری بات بتاؤ، تم کہاں تھی اتنے سال؟ وہ اپنی کہانی سنانے لگی۔ میرا نام میرا ہے۔ میں نے جب ہوش سنبھالا تو خود کو ایک کوٹھے پر پایا۔ وہاں کوئی میرا اپنا نہیں تھا۔ سب یہی کہتے تھے کہ تیری ماں مر گئی ہے اور اب تم نے ادھر ہی رہنا ہے، یہی تمہارا گھر ہے۔ میں وہاں کے ماحول کو پسند نہیں کرتی تھی۔ جب میں 15 سال کی ہوئی تو مجھے رقص سکھایا گیا۔ مجھے زبردستی گانے اور ناچنے پر مجبور کیا جاتا۔ میں تو باہر کی دنیا کو جانتی بھی نہیں تھی۔ پھر ایک دن مجھے ایک عورت نے میری سچائی بتائی کہ تمہیں تمہاری ماں یہاں چھوڑ گئی ہے۔ اس نے مجھے وہاں سے بھاگنے میں بہت مدد کی اور میں اس شہر میں آ کر اپنی ماں کو ڈھونڈنے لگی اور اسے تلاش بھی کر لیا، مگر میری ہی سگی ماں نے مجھے قبول کرنے سے انکار کر دیا اور کہا جہاں سے آئی ہے وہیں چلی جا۔ مجبور ہو کر مجھے اپنے بھائیوں کے پاس آ کر حصے کا مطالبہ کرنا پڑا، کیونکہ میں
عزت کی زندگی جینا چاہتی تھی۔ میں نے اپنی بہن کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور کہا، تمہیں اب کہیں جانے کی ضرورت نہیں، ہمارے ساتھ گھر چلو۔ میں اسے لے کر گھر آ گیا۔ میری ماں ہم سب سے بہت شرمندہ تھی اور نظریں نہیں ملا پا رہی تھی، کیونکہ سب حقیقت ہمیں سمجھ آ چکی تھی۔ اوہ، بیٹی کی خواہش اس لیے کرتی تھی تاکہ اسے بیچ سکے، پھر جب بیٹی ہوئی تو اسے جا کر کوٹھے والوں کو دے دیا اور بدلے میں سارے پیسے لے لیے۔ آپ مجھے سمجھ آئی تھی کہ ہم لوگ اچانک ہی امیر کیسے ہو گئے۔ میں نے نفرت سے ماں کو دیکھا اور کہا، مجھے آپ کو ماں کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ ایسی بھی ماں ہوتی ہے جو دولت کی خاطر اپنی ہی عزت بیچ دے۔ میری ماں ہم سب سے معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی، میں شروع سے ہی امیر ہونے کا خواب دیکھتی تھی، شادی ہوئی تو شوہر بھی غریب ملا، میری تو حسرت ہی رہ گئی۔ پھر مجھے ایک عورت ملی، اس نے کہا اگر میری بیٹی ہوئی اور میں اسے ان کے حوالے کر دوں تو وہ مجھے مالا مال کر دے گی۔ بس اسی دن سے مجھ پر بیٹی پیدا کرنے کی دھن سوار ہو گئی، اور جب وہ ہوئی تو انہوں نے اس کے بدلے بہت ساری دولت ہمیں دے دی۔ میں نے اپنی بہن سے کہا، ہم سب کو معاف کر دے، ہم آج جو بھی تھے اسی کی وجہ سے ہی تو تھے، اسی کے بدلے میں ملی دولت سے ہم آج اس مقام تک پہنچے تھے۔ ہم بھائیوں نے آدھی جائیداد بہن کے نام لگا دی، وہ ہمارے ساتھ ہی رہنے لگی۔ اماں کو اپنے گناہ کا احساس ہو چکا تھا اور وہ ہر وقت معافیاں مانگتی رہتی تھی۔ میری بہن نے تو انہیں معاف کر دیا تھا، اب اسے اللہ کی بارگاہ سے معافی کا انتظار تھا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔